अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ग्लोबल इकोनॉमी के साथ आपका होस्ट आमिर अली। इस वक्त रिसेंटली आप पूरी दुनिया में देख रहे हैं कि दुनिया एक डिफरेंट काइंड ऑफ क्राइसिस से गुजर रही है। पहले पैंडेमिक कोविड क्राइसिस से, और कोविड क्राइसिस के बाद जो यूक्रेन रशिया वॉर है, इसने भी इकोनॉमिकली पूरी दुनिया पे एक बहुत ज़्यादा एक बड़ा डीप इफेक्ट छोड़ा है। और वो डीप इफेक्ट सबसे ज़्यादा क्या है? पेट्रोल क्राइसिस की वजह से दुनिया की इकोनॉमी की ग्रोथ बहुत स्लो हो चुकी है। खास तौर पे हम बात करेंगे हमारे पूरे रीजन की, तो पाकिस्तान एक अकेला मुल्क नहीं है जो इससे इफेक्ट हो रहा है इस रीजन में, बल्कि बांग्लादेशी टका बहुत प्रेशर में है। इंडियन रुपी भी गिर रहा है, उतनी तेजी से नहीं गिर रहा जितनी तेजी से पाकिस्तान रुपी गिर रहा है, लेकिन श्रीलंकन इकोनॉमी इज ऑलरेडी बीन कोलैप्स्ड। तो ये सारे वो एरियाज हैं जो कि इस वक्त कम से कम साउथ ईस्ट एशिया में हम समझ सकते हैं कि इसका एक बहुत बड़ा इफेक्ट आ रहा है। आज के प्रोग्राम में हमारे मेहमान हैं मंजूर मलिक साहब, माहिर मौशियात है। मलिक साहब, वेलकम टू आवर शो। सर, आप क्या समझते हैं कि ये जो आईएमएफ का प्रोग्राम है जो अभी तक फाइनल नहीं हुआ, इसकी वजह से पाकिस्तान की इकोनॉमी किसी खास स्टेज पे फ्रोजन है? जी बिल्कुल, इसलिए कि हमने जो डेटा देना था, जिसकी बुनियाद पे हमने कर्जा लेना था और उसको फिर पे बैक करना है ना जी। जो कर्जा आप लेंगे उसके साथ असल दर भी वापस करना है और उसके साथ हमने जो है उनका मार्कअप भी वापस करना है। और तीसरा स्टेप ये होता है कि हमने अपने अंदर ऐसे रिफॉर्म लेके आने होते हैं जिसके बाद आप उस कर्ज को पे करने के बाद सेल्फ सफिशिएंट भी हो सके। तो ये 3 स्टेप्स होते हैं। तो एक्चुअली इसके लिए बहुत सा होमवर्क चाहिए होता है और उसके बाद आपको वर्ल्ड बैंक से या दूसरे इदारों से आसानी से लोन मिलते हैं जो प्रोजेक्ट लोन होते हैं। देखिए, एक होता है हमारी एग्जिस्टिंग पॉलिसी, उसमें से हम कहाँ से अर्न कर सकते हैं, या वहाँ हमारे एक्सपेंडिचर या वहाँ हमारा क्रैशेस क्या है। और एक चीज होती है कि हमने कुछ ऐसे नए प्रोजेक्ट करने हैं जिसका पोटेंशियल हमारे पास होता है और हमने अपने लोगों को रोजगार की तरफ और क्वालिटी ऑफ इंश्योरेंस की तरफ, क्वालिटी ऑफ लाइफ की तरफ लेके जाना है, जिससे दुनिया हमारे साथ मिलके अट्रैक्ट करे अपने आप को। तो ये 3 स्टेप्स के लिए एक बहुत सा होमवर्क चाहिए और अनफॉर्चुनेटली हमारी जो लीड है वो इन सारी पॉलिसीज को पढ़ने के लिए, काम करने के लिए और लोगों को डिलीवर करने के लिए तैयार नहीं। सर, मैं जहां तक समझ सका हूं कि अभी तक आईएमएफ से हमारे डायलॉग इसलिए भी सक्सेसफुल नहीं हो सक रहे क्योंकि उनका जो फर्स्ट एक क्वेश्चन है वो ये है कि आप पेट्रोल की प्राइस को इंक्रीज करें, और हमारी गवर्नमेंट पॉलिटिकल रीजंस या अनपॉलिटिकल रीजंस या किसी भी वजह से पेट्रोल प्राइसेस को बिल्कुल इंक्रीज नहीं कर रही, उनको बिल्कुल नहीं चढ़ रही, और उसका सारा प्रेशर बजट के ऊपर आ रहा है, उसका हमारी इकोनॉमी पे एक ह्यूज प्रेशर आ रहा है, जिसकी वजह से हमारा रुपया भी मुसलसल गिरावट का शिकार है। तो सर, क्या गवर्नमेंट को कुछ थोड़ा सा ऐसा करना चाहिए कि वो ब्रेव इनिशिएटिव ले, जबकि मैं ये समझता हूँ कि एक्स गवर्नमेंट ऐसे कुछ एग्रीमेंट कर गई थी कि जी हम पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ाएंगे, गैस की प्राइसेस बढ़ाएंगे, पावर सेक्टर में हम प्राइसेस में टैरिफ में इजाफा करेंगे। एम आई राइट? सर, इसमें थोड़ा सा फर्क है। यू आर डेफिनेटली राइट कि देखिए, हम कहते हैं कि हमारे लॉसेज इसलिए हो रहे हैं कि हमें अपने बिजनेस को कंटिन्यू करने के लिए और लोगों की पॉवर्टी को एड्रेस करने के लिए हम अगर 120 रुपए या $110 का बैरल ले रहे हैं तो हम लोगों को 100 का देंगे। तो वो कहते हैं कि ये $10 जो आपके हैं ये कहाँ से आप पूरे करेंगे। तो फिर वो कहते हैं कि आप इस सब्सिडी को विड्रॉल करें। और इसी तरह बिजली का असल में मसला ये है कि इस मुल्क में हमें गवर्नेंस को ऑडिट करना चाहिए। हमारे यहाँ लीकेजेस बहुत ज्यादा है, हमें अपनी उन लीकेजेस को एड्रेस करना चाहिए, पावर जनरेशन से लेके ऑनवर्ड इदारों का। हमने बार बार गवर्नमेंट से कहा कि अगर आप हमें बिजली नहीं दे सकते तो आप हमें फ्री हैंड क्यों नहीं देते कि मैं अपनी इंडस्ट्री के लिए खुद बत्ती पैदा कर दूं, और अगर मेरे पास ज्यादा बत्ती हो तो मैं नजदीक वाले आदमी को अपनी मर्जी से बत्ती दे दूं, और आप जो है मुझसे सेल टैक्स को एट द टाइम ऑफ रिटेल ले जाएं ताकि वो जो आपके पूरे कॉन्सिक्वेंसेज हैं वो ठीक हो जाए। तो हमें ये देखना पड़ेगा कि पूरी दुनिया से लोन लेने के बावजूद, पैसे का दया होने के बावजूद, चोर चोर के नारे लगने के बावजूद, ईमानदारी का ढोल पीटने के बावजूद हम सर्वाइवेबल क्यों नहीं हो रहे। हमारे यहाँ गुर्बत क्यों बढ़ती जा रही है। मोर देन 70% लोग तो आपके बरह रास्त गुर्बत के अंदर है। आप मुझे बताएं, 26 से 30 करोड़ के यानी लोग होने के बावजूद हमको ब्रेन स्टैब्लिश नहीं कर पा रहे, हम लोगों की कैपेसिटी बिल्डिंग नहीं कर पा रहे, तो हम तो डे टू डे सर्वाइवल, रोटी कपड़े और मकान से बाहर नहीं निकल पा रहे।
تو سر کیا آپ کا فیوچر آف کنٹری کیا ہوگا اگر ہم نے اپنی پالیسی کو ریوائز نہ کیا اور اپنی گورننس کو بہتر نہ کیا، اور وہ اکنامکس کے ساتھ ہوگی سر. دیکھیے دنیا میں وہ پرانے کانسیپٹ تھے کہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی سے اکنامک اسٹیبلٹی ہوتی ہے. دنیا کا آج کا پیٹرن یہ ہے کہ اکنامک اسٹیبلٹی کے ساتھ پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہوتی ہے. کوئی بھی ملک جب تک کہ وہ اکانومیکلی اسٹرانگ نہیں ہے، وہ اپنی فورن پالیسی، وہ اپنی ڈیفنس پالیسی کچھ بھی خود ڈیسائیڈ نہیں کر پاتا. بالکل آپ نے ٹھیک کہا. دوسرا آپ نے پوائنٹ ریز کیا تھا کہ جی ہم سبسیڈائز کر رہے ہیں اس وقت پیٹرول کو. پیٹرول اینڈ الیکٹریسٹی دنیا کے میں سمجھتا ہوں کہ شاید ایک آدھ ملک چھوڑ کے باقی کہیں بھی کسی بھی صورت میں سبسیڈائز نہیں ہے. یہ ہمیشہ ایک خاص ٹیرف پہ لی جاتی ہے اور وہ پروڈکشن پلس سروسز کا ٹیرف ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ گورنمنٹ یہاں سے پیسے ارن کرنا شروع کر دیتی ہے، لیکن وہ کم از کم اس کو اس پوائنٹ پہ رکھتی ہے جس پوائنٹ پہ کہ وہ لوگوں کو اگر سبسیڈائز نہ کرے تو ان سے اوور چارج بھی نہ کرے. گورنمنٹ جہاں سے اسے سستا پیٹرول ملتا ہے وہاں سے لیتی ہے، اور گورنمنٹ نہیں لیتی، ایکچولی کمپنیز لیتی ہیں. دیکھیے ہمارے ہاں کیونکہ اکنامکس جو ہے ہماری اکانومی یہ نیشنلائزیشن کے بعد پرائیویٹائز نہیں کی گئی، تو ہماری جتنی پالیسیز ہیں وہ گورنمنٹ ڈریونز ہیں. اس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ ہماری گورنمنٹ نے جب بائے کرنا ہے تو پھر وہ وہاں پہ مال آف آئی ٹی بھی آتی ہے، مال ایڈمنسٹریشن بھی آتی ہے، ویسٹرن انٹرسٹ بھی آتے ہیں، کمیشن بھی آتے ہیں. اگر آپ کمپنیز کو الاؤ کریں کہ اپنا پیٹرول لے کے آئیں اور خود اپنی پرائس پہ بیچیں تو آپ کا پیٹرول جو ہے وہ سستا بھی ہوگا اور آپ پہ پریشر بھی نہیں آئے گا گورنمنٹ کو. سر یہ بات آپ کی دیکھیے ٹھیک ہے کہ لیکن ہم ابھی چونکہ ہمارے بہت سارے یہاں پہ اوگرا ایک ریگولیٹری اتھارٹی ہے، آپ اسے چیلنج نہیں کر سکتے کیونکہ گورنمنٹ نے آپ کو ان ریگولیٹری اتھارٹیز کو سامنے رکھا ہوا ہے. آلدو کہ کوئی کمپنی اس کو پرائیویٹلی بھی امپورٹ کر دیتی ہے، آئی فیل دیر ول بی سم پرابلم. سر میں ابھی جو بات کرنا چاہتا ہوں آپ سے کہ ایک کرائسس میں خالی پاکستان میں ایک روپی پہ پریشر نہیں دیکھ رہا ہوں، لیکن اگر میں ریجنلی چیک کروں تو مجھے انڈین روپی بھی اس وقت شدید پریشر میں نظر آ رہا ہے، مجھے بنگلہ دیشی ٹکا بھی اس وقت پریشر میں نظر آ رہا ہے، اور آف کورس سری لنکن کرائسس جن کو پاکستان میں بہت زیادہ ڈسکس نہیں کیا گیا، وہ ایک بہت بڑا فیکٹر ہے کہ جو ایک پورے ریجن کو افیکٹ کر رہا ہے. اس کے بارے میں آپ کچھ کہیے. جی بالکل آپ نے صحیح فرمایا. دیکھیے دنیا میں اکانومی آفٹر دی کووڈ اور ود ان دی کووڈ جو ہے وہ بہت زیادہ کریشز میں رہی. شری لنکا میں جو ٹورسٹ تھا وہ نہیں گیا. پھر آپ نے جیسا کہ اپنے انٹرو میں کہا کہ رشیا کی اور یوکرین کی وار نے بھی کافی نقصان پہنچایا. اچھا اب یہ نقصانات آج کے ہیں. اچھا جو پریشر میں ہیں ان کا روپیہ بھی دیکھیں ان کی پرسنٹیج کتنی ہے نیچے جانے کی اور ہماری پرسنٹیج کتنی ہے ڈیویلویشن کی. یہ بھی چیزیں ہمیں اس لیے کاؤنٹر کرنی چاہیے کہ ہمارا ڈیپینڈ زیادہ تر امپورٹ بیسڈ ہے اور ہماری کوئی انڈسٹری کوئی مٹیریل جو ہے وہ ایسا نہیں ہے جو کمپلیٹ کیا جا سکے وداؤٹ دی امپورٹس. اور ہمیں چاہیے تھا کہ ہم اپنی سائنس لیبارٹریز کو اپنی جو ویلیو ایڈیشن لیبارٹریز ہیں جو ہمارے انسینٹیوز ہیں وہ ویلیو ایڈڈ کی طرف لے کے جاتے تاکہ سر ہمارے بالکل آپ ہاں ٹھیک کہہ رہے ہیں. جیسے سری لنکا کی آپ نے اگزامپل دی اکارڈنگ ٹو مائی انفارمیشن کہ $2.4 بلین کی ان کی صرف انڈسٹری تھی جو ٹورزم بیس تھی، جو اس وقت ڈسٹروائے ہو کے تقریباً $0.3 بلین کے قریب آتی ہے اور اس سے بھی پیچھے جا رہی ہے. ہم اس پہ سری لنکا کام نہیں کر پایا ڈیو ٹو کووڈ اور سری لنکن ٹوٹل اکانومی کولیپس کی طرف چلی گئی ہے. اس کے ساتھ ایک اور چیز رہی، سری لنکا میں بھی کرپشن بہت زیادہ ہوئی. دیکھیے آج کے دور میں آپ نے اپنے لوگوں کی کیپیسٹی بلڈنگ کرنی ہے تو آپ نے حکمران رہنا ہے. اگر آپ اپنے لوگوں کی کیپیسٹی بلڈنگ نہیں کریں گے تو آپ دنیا میں خود بھی مٹ جائیں گے اور اپنے لوگوں کو بھی مروا جائیں گے. سر ہمیں اپنی کریڈیبلٹی شو کرنی ہے اپنے کام سے. ہمیں یہ نہیں کہنا پڑتا کہ ہماری کچھ گورنمنٹ ایسے کہتی رہی کہ جی روپیہ گرتا ہے تو یہ اس وجہ سے گرتا ہے یا اس وجہ سے گرتا ہے. روپیہ گرتا ہے ہمیشہ حکومت، کوئی بھی حکومت ہو، اس کی نیگلیجنسی کی وجہ سے. جب اس کی بالکل پالیسی سٹیبل نہیں ہوتی تو روپے پہ ہمیشہ پریشر آتا ہے. اور جب یہ کہا جاتا ہے کہ جی روپے کی ایکچوئل ویلیو یہ ہونی چاہیے تھی، وہ ایکچوئل ویلیو آپ کبھی بھی ڈٹرمن نہیں کر پائے. آپ ہمیشہ اس کو آپ نے ایک ایسے سر وہ فلوٹ پہ چھوڑ دیا ہے جو کہ مسلسل گراوٹ کی طرف چل رہا ہے اور ابھی بھی اس کی کوئی لمٹ سامنے نہیں آ رہی. سر اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کا جو بجٹ ہے اس میں ایک بہت بڑا حصہ آپ کی ڈیٹ سروسنگ ہے. اس کے اندر جو آپ نے نیشنلائز انسٹیٹیوشن کیے تھے ان کی نہلی کی وجہ سے وہ ایک برڈن بنے ہوئے ہیں. اس کے بعد بھی آپ نے نیشنلائزیشن کے پروجیکٹ جو ہیں ان کو کنٹینیو رکھا. یعنی جو اسٹیٹ ہے وہ دنیا میں بزنس نہیں کرتی.
स्टेट फैसिलिटेट करती हैं, लेकिन हमने स्टेट के थ्रू भी बिजनेसेस किए, जैसे कि पावर जनरेशन की मैं मिसाल देता हूँ। आप पावर जनरेशन के सॉवरेन गारंटी के ऊपर एग्रीमेंट करते हैं, उसका क्या मतलब है? ना आप उनको ऑडिट करते हैं, ना आप उनसे, देखिए बात यह है कि दुनिया की इकोनॉमी को आज़ाद छोड़ा जाता है। लोगों के जहनों को आज़ाद करेंगे तो वो आपके लिए नया से नया फरूब लेके आएंगे, और आपकी नेशन जो है वो दुनिया में ज़्यादा क्रेडिबिलिटी के साथ, ज़्यादा एतमाद के साथ, ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ अपने आप को प्रेजेंट भी करेगी और अपना बिजनेस भी लेके आएगी। और अपने मुल्क के लिए, जैसे कि हम कहते हैं कि पासपोर्ट की इज्जत होनी चाहिए, तो सर पासपोर्ट की इज्जत उस वक्त होगी जब मेरी जेब में पैसा होगा, Malik जब मेरे sir, लोग very जो है वो valuable काबिल होंगे। discussion with you. Or but we have to go for a short break. We will be right back. Thank you very much. Stay with us. Welcome back to our program Global Economy with Amir Ali. हमारे गेस्ट डॉक्टर कैस असलम साहब माहिर मौशियात, बड़ी रिनाउंड शख्सियत है। डॉक्टर साहब, वेलकम टू अवर शो। थैंक यू सर। डॉक्टर साहब, आजकल के सिनेरियो में जैसे कि पाकिस्तान की इकॉनमी पे एक प्रेशर है और ये प्रेशर काफ़ी देर से डेवलप हो रहा है और नो बॉडी सो श्योर कि एक दिन डॉलर थोड़ा ऊपर जाता है, फिर एक खबर आती है, फिर डॉलर नीचे आ जाता है, फिर एक खबर आती है। आपको क्या लगता है कि जब तक हम आईएमएफ से अपने डायलॉग्स को कोई शक्ल नहीं दे लेते तो हमारे जो फ्रेंडली कंट्रीज हैं जिन्होंने हमें प्रॉमिस किया है कि वो पाकिस्तान में कुछ बिलियन ऑफ डॉलर्स पार्क करेंगे या हमें कुछ बजट सपोर्ट देंगे या ऑयल फ्री देंगे, वुड इट बी सक्सेसफुल? जी, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। इसका जरा थोड़ा सा अगर इजाज़त दें तो थोड़ा सा डिटेल्ड आंसर है। पहली बात तो ये है कि जो हमारे इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स हैं वो एक दिन के नहीं हैं, उनको बड़ी प्लान्ड तरीके से सॉल्व करने की ज़रूरत है। और हमारे जो करंट पॉलिटिकल लीडर्स हैं या गवर्नमेंट है, उसके पास इतना वक्त ही नहीं है कि वो अपने पॉलिटिकल हैगलिंग से बाहर निकल के ये सारे प्रॉब्लम्स और आईएमएफ के साथ डायलॉग को किसी शक्ल दे सकें। ये बात आपकी सही है कि सऊदी अरब, चाइना, अमेरिका और दीगर मुल्क जो हैं वो आपसे आईएमएफ के थ्रू ही अब डायलॉग करना चाहते हैं, इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, कर्जे देना चाहते हैं, मगर वो सारा कुछ इस गवर्नमेंट में नहीं हो सकता, बिकॉज उनकी लाइफ ही 1 साल या 1.5 साल है। जब तक इलेक्शन नहीं होते, नई पॉलिटिकल गवर्नमेंट नहीं आती और वो एक डायरेक्शन ऑफ इकोनॉमिक डायरेक्शन जो आपकी है, जिसमें आपकी लेबर की क्वालिटी, प्रोडक्टिविटी, आपकी ज़मीन की प्रोडक्टिविटी, आपकी जो लार्ज स्केल और स्मॉल स्केल इंडस्ट्री है उनकी एक्सपोर्टेबिलिटी नहीं ज़ाहिर होती तो हमें ये प्रॉब्लम आते रहेंगे। अब आप देखें ना कि आपका जो फिस्कल डेफिसिट है वो 10% जीडीपी का चला गया, आपका जो बैलेंस ऑफ पेमेंट डेफिसिट है वो 20% जीडीपी का चला गया है, आपका जो डेट है वो फॉरेन डेट वो 90 बिलियन डॉलर पे चला गया है, 5 बिलियन डॉलर इस साल देने हैं। आपका जो एक्सपोर्ट और इंपोर्ट का डिफरेंस जो है, ट्रेड बैलेंस, वो 40 बिलियन माइनस में चला गया है। तो ये जिन मुल्कों से इस गवर्नमेंट ने बात की, उन सब ने कहा जी आईएमएफ से बात करें, और आईएमएफ के साथ डायलॉग जो है उसको भी कुछ महीने लग जाएंगे इन द कॉन्टेक्स्ट। तो आई थिंक डॉलर ऊपर जाता रहेगा क्योंकि वहाँ स्पेकुलेशन भी है, स्टॉक मार्केट से निकाल के लोगों ने वहाँ पैसे लगा दिए हैं। ब्लैक मनी को पार्क करने का एक ही तरीका है कि वो डॉलर में जाए। इंडस्ट्री एक्सपोर्ट कुछ कर नहीं रही, इंपोर्ट आप बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, तो पॉलिसी ना मॉनेटरी पॉलिसी है ना ही आपकी इकोनॉमिक पॉलिसी किसी लेवल पे है, सिर्फ प्राइस कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। तो चीज़ें इस किस्म की हैं जो मैं समझता हूँ कि ये गवर्नमेंट नहीं हैंडल कर सकती है। एक स्टेबल 5 साल की गवर्नमेंट अगर आएगी इलेक्शन में तो वो शायद चीज़ों को एक खास डायरेक्शन पे ले जाए। दिस गवर्नमेंट कैन नॉट हैंडल दिस। आपने बहुत अच्छा वर्ड यूज किया, पॉलिटिकल हेजमनी। ये इतना खूबसूरत लफ्ज़ था कि शायद इस पूरे प्रोग्राम में इससे अच्छी बात नहीं हो सकती थी। हम अपने आप को पॉलिटिकली एक्सप्लॉइट करवा रहे हैं। हमारी जितनी भी जो तंजीमें हैं, यानी कि पॉलिटिकल पार्टीज हैं, वो पॉलिटिकली एक्सप्लॉइट कैसे होती हैं, कैसे करवाती हैं कि वो पॉपुलर वोट चाहती हैं, और पॉपुलर वोट के लिए उन्हें कुछ ऐसे फैसले करती हैं जो बेसिकली पाकिस्तान की इकॉनमी की फेवर में नहीं जाते।
دوسرا ڈاکٹر صاحب آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ IMF بھی ڈائلاگ اس وقت سکسیسفل کرے گی جب کسی بھی آنے والی گورنمنٹ اور موجودہ گورنمنٹ کے ساتھ انہیں یہ پتا ہوگا کہ وہ اس کنٹینیوٹی کو, اس تسلسل کو برقرار رکھ سکتے ہیں. دین دے آر گوئنگ ٹو بلیو اٹ, ادروائز وہ اس پہ بالکل بلیو نہیں کریں گے. ڈاکٹر صاحب, how do you feel کہ جو the visit of Pakistan Prime Minister to China, it's expected in the near future, can it bring a big change or a brief change at the economy of Pakistan? Do you feel like that? بات یہ ہے کہ اولڈ گارڈ جو کرپٹ ہے اس سے ریزسٹنس تو ہر لیول پہ ہوگی, اکنامک لیول ہو یا پولیٹیکل لیول ہو یا سوشل لیول ہو یا جسٹس کے ایشوز ہوں, تو جو انٹرنچ فورسز ہیں وہ ریزسٹنس تو دیں گی, وہ پاورفل بھی ہیں, ان کو کرپشن کرنی بھی آتی ہے, ان کو نیٹ ورکنگ کرنی بھی آتی ہے. مگر جو دنیا چینج ہو رہی ہے, اسپیشلی کووڈ-19 کے بعد دنیا جو بنی ہے, اور اب یوکرین کی لڑائی کے بعد جو گلوبل ایشوز ہیں جس میں تیل بھی مہنگا ہو گیا, اناج بھی مہنگا ہو گیا, گیس بھی مہنگی ہو گئی, اور بڑی چیزیں مہنگی ہو رہی ہیں, فریٹ مہنگا ہو رہا ہے, اس کے اندر آپ اگر پولیٹیکل ریفارمز, آپ اگر جوڈیشل ریفارمز, آپ اگر پولیس ریفارمز, بیوروکریٹک ریفارمز یہ نہیں لائیں گے, ایجوکیشنل ریفارمز نہیں لائیں گے, تو آپ دنیا سے پیچھے رہ جائیں گے. تو اس کو آپ چائنا کے اور پاکستان کے یعنی فیوچر جو وزٹ ہے پی ایم کا ٹو چائنا, آپ سمجھتے ہیں کہ چائنا گورنمنٹ جو ہے وہ پی ایم شہباز شریف پہ زیادہ ٹرسٹ کرے گی کہ یہ سی پیک کے پروجیکٹ کو کنٹینیو کیا جائے, یا چائنا گورنمنٹ پاکستان کو بجٹ کے حساب سے کچھ چیزیں یہاں پہ سپورٹ کرتی ہے, بجٹ سپورٹ پروگرام دیتی ہے, یا کچھ ڈالرز پاک کرے گی جس سے پاکستان کی اکانومی جو پریشر ہے وہ ٹیمپرریلی ریلیز ہو جائے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ جو سی پیک کی کا جس کو کہتے ہیں تھرسٹ آیا تھا چائنا کی طرف سے اور پاکستان کی طرف سے, وہ پی ایم ایل این کی گورنمنٹ میں آیا تھا, اور وہ شہباز شریف اور نواز شریف کی ہی معاہدے تھے. تو آئی تھنک کہ چائنا ان کو زیادہ ٹرسٹ کرتا ہے پی ٹی آئی گورنمنٹ کے ساتھ, کیونکہ انہوں نے چیزوں کو روکا رائٹلی اور رانگلی. تو چائنا مگر بات پھر وہی آ رہی ہے, آپ نے کہا پیسے پاک کرنا ہے, تو میرا نہیں خیال کہ چائنا یہاں پیسے پاک کرے گا. چائنا جب تک ان سے یہ نہیں منوا لے گا کہ سی پیک کو فاسٹ ٹریک پہ چائنیز انویسٹمنٹ کو لے جائیں. دوسرا, ابھی وہ 3 چائنیز پروفیسر قتل ہوئے ہیں, اس سے پہلے 1-2 چائنیز بام بلاسٹ میں مرے تھے. تو چائنا کو بہت ضروری ہے کہ پروٹیکشن ان کے سٹیزنز کی اس ملک میں. تو یہ چیزیں جو مجھے نظر آ رہا ہے وہ یہ کہ اگر چائنا کو افغانستان ایک روٹ دے دیتا ہے ایران کے تھرو چاہ بہار کو, تو ہمارا سی پیک ریڈنڈنٹ ہو جاتا ہے. تو ہمیں بہت ضروری ہے کہ اس سے پہلے کہ چائنا اور افغانستان کی کوئی دوستی ہو, ہم سی پیک کو اور سینکشن کریں. ڈاکٹر صاحب تھینک یو ویری مچ. میں اس میں ایک چیز تھوڑی سی اصلاح کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ چاہ بہار کا جو پورٹ کا چینل ہے وہ ایک واٹر چینل ہے جہاں پہ 14,000 ٹن کا جہاز پاک ہو سکتا ہے, جبکہ سی پیک یعنی گوادر کا جو پورٹ ہے وہاں پہ دنیا کی سیکنڈ ڈیپسٹ پورٹ ہے, وہاں پہ 1,20,000 ٹن کا جہاز بھی پارک ہوتا ہے, جس وجہ سے ابھی تک سی پیک میں گوادر کو ایک بڑی حیثیت حاصل ہے. ڈاکٹر صاحب I'm moving to the next question. میں نے ابھی ریسنٹلی خبریں پڑھی ہیں کہ انڈیا کو یہ کہا جا رہا ہے رشیا کی طرف سے کہ جو ہم نے تمہیں آئل دیا ہے اس کی پیمنٹس تم ہمیں یوان میں کر دو, اور یوان جو ہے وہ یونین پے کے ساتھ اٹیچ ہے. اور اسی طرح مجھے خبر ملی ہے کہ میر جو کہ رشین یونین پے سسٹم ہے, میر کو اور یونین پے کو آپس میں جوڑا جا رہا ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ جب پیمنٹس ایون انڈیا آئل کی پیمنٹس بھی کرتا ہے تو وہ پیمنٹس اگر یوان میں جاتی ہیں تو اس کا الٹیمیٹلی ایک بینیفیشری نوٹ اونلی چائنا بلکہ یہ ریپلیس کر رہے ہیں کرنسی کو. اس کے بارے میں کچھ کہیے آپ. دیکھیں جی, بات یہ ہے کہ گلوبلائزیشن کا جو ماڈل تھا وہ فیل کیا گیا, اور اب جو یوکرین کی لڑائی کے بعد نیا 2 ورلڈ آرڈر آ رہا ہے اس میں مجھے تو ڈائریکٹلی ایشیا ورسز یورپ کی اکنامک کانفلکٹ آتا ہے.
اور ایشیا کے اندر رائزنگ ٹائگرز ہیں جس میں چائنا ہے, انڈیا ہے, رشیا ہے. اگر سی پیک کو ہم کر دیتے ہیں تو ہمارا بھی بہت بڑا رول ہے. سو ان دیٹ کانٹیکٹ اگر اسپینڈ کریں تو برازیل اور ساؤتھ افریقہ برکس کا پورا رول ہے. تو میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ دونوں چائنا اور رشیا نے گولڈ ریزرو بھی بڑھانے شروع کر دیے تھے. وہ ڈالر ورلڈ سے باہر نکل رہے ہیں, بلکہ سعودی عرب نے بھی کہا ہے کہ وہ یوان میں بہت سارا تیل بیچیں گے. تو یہ جو آپ کی بات ہے وہ بالکل کریکٹ ہے کہ اب یہ دو پیرلل ورلڈ بن جائیں گی. Thank you, Dr. Sab. I have to go for a short break. I will be right back. Stay with us. Welcome to our program, Global Economy with Amir Ali. Overseas Pakistanis, they are the biggest asset for Pakistan. میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ اوورسیز سکسیسفل پاکستانی جنہوں نے ایک بہت بڑا رول پلے کیا ہے پوری دنیا میں, اگر وہ پاکستان آ جائیں اور پاکستان آ کے اپنی ایکسپرٹیز, اپنے تجربے سے پاکستان کی گورنمنٹ کو, پاکستان کے لوگوں کو فائدہ پہنچانا چاہیں, جس سے ہم لوگ بھی اپنے لائف سٹینڈرڈ کو بہتر کر سکیں. وی ہیو اے ویری ویلیویبل گیسٹ ود اس, سیف الدین سید صاحب. سیف الدین سید صاحب جو ہیں پریزیڈنٹ ہیں Chamber of Pakistan Dominican Republic, and in the same time he is a chairman for SM Green Group. Saif Saab, welcome to our show. کیسے ہیں آپ؟ Thank you very much for inviting me. Amir bhai, thank you very much. I am okay, fine, alhamdulillah. سر, میرا سب سے پہلا کوشچن یہ کہ what is important that bring you back to Pakistan? You have shoot me directly, and it's a very important and very good question, and I was waiting for it, but maybe later on. لیکن آپ نے fire back فوراً کر دیا, بہت اچھی بات ہے. That I am here in Pakistan not to generate the revenue, اور میں یہاں پہ کوئی پیسے کمانے کے لیے اتنا نہیں آیا ہوں, لیکن جو ہماری ایکسپرٹیز ہیں, جو ہم نے اپنی ایکسپرٹائز حاصل کی ہیں پاکستان سے باہر رہ کے, امریکہ میں, انگلینڈ میں, یو اے ای میں, بحرین میں, کنسٹرکشنز کے حوالے سے, تو وہ ہم لے کر آج پاکستان میں آئے ہیں کہ ہم یہاں پر گرین ٹیکنالوجی کے ہاؤسز بلڈ کرنے جا رہے ہیں. تو یہ ساری آپ کی جو اچیومنٹس ہیں, مطلب یو ٹولڈ می دیٹ یور اچیومنٹس ان ڈومینیکن اینڈ انگلینڈ اینڈ ان دا مڈل ایسٹ, سو آپ نے وہاں پہ کس قسم کا آپ کا ایسا ایکسپیرینس ہے جو آپ پاکستان کے ساتھ یہاں پہ شیئر کرنا چاہتے ہیں؟ جی سر, دیکھیں, ایک سمندر ہے پاکستان میں ڈیولپرز کا, ایک سمندر ہے پاکستان میں جو اچھی اچھی سوسائٹیز بناتے ہیں پاکستان میں, اور میں ادھر ہی آ گیا ہوں. لیکن ایک سوال ہے جو میں آپ کو بتاؤں کہ وائی آئی ایم ہیئر, اور میں جب یہاں پہ سب لوگ کام کر رہے ہیں تو میں بھی وہی کام کرنے کیوں آیا ہوں. ایسا نہیں ہے, میں کنسٹرکشن کے حوالے سے میں وہ کام کرنے آیا ہوں جو ابھی تک کسی بلڈر اور کسی سوسائٹی نے آفر نہیں کیا ایک عام آدمی کو, کہ ہم اپنے گھر, ان کو گھر بنا کے دے رہے ہیں بالکل لیٹسٹ گرین ٹیکنالوجی میں, جو ہم نے 30 سال, مجھے پاکستان سے باہر ہو گئے, ہم نے انجوائے کیا. گرین ٹیکنالوجی کیا ہے؟ سولر پاورڈ ہے, سینٹرل کولنگ, سینٹرل ہیٹنگ, رین ہارویسٹنگ سسٹم, کیونکہ 25 سال کے بعد پاکستان میں بھی پانی کا قحط آنے والا ہے, اور پھر ڈور بیل سیکورٹی سسٹم. یہ 5 فیچرز ہم بلٹ ان کر کے گھر بنا کے دے رہے ہیں اس کنٹری کے اندر جہاں پہ کبھی بھی آج تک یہ چیز آفر نہیں کی گئی. سر, اس میں دیکھیں یہ ایک انفراسٹرکچرل پلان ہے, لیکن اگر آپ پاکستان آئے ہیں تو ہم آپ سے کچھ اور ایکسپیکٹ کرتے ہیں. ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہاں سے نہ صرف آپ کنسٹرکشن کی ٹیکنالوجی کو پاکستان میں انٹروڈیوس کروائیں, بلکہ جو اس کے ساتھ ایک کمیونٹی کانسیپٹ ہے جہاں پہ ہاسپٹل ہیں, جہاں پہ یونیورسٹیز ہیں, اسکولز ہیں, ریسرچ سینٹرز ہیں, پارکس ہیں. اگر آج پاکستان کی سوسائٹی کو کسی چیز کی بہت زیادہ ضرورت ہے تو وہ ان چیزوں کی ضرورت ہے. وہ فوکس کرنا چاہتے ہیں, وہ ان ورلڈ کلاس فیسلٹیز کو انجوائے کرنا چاہتے ہیں, وہ ایک گرین انوائرمنٹ میں رہنا چاہتے ہیں, پولوشن فری انوائرمنٹ میں رہنا چاہتے ہیں, وہ اس میس میں اور اس ساری چیزوں سے باہر نکل کے ایک کوالٹی آف لائف کو انجوائے کرنا چاہتے ہیں. ہمیں صرف اس چیز میں انٹرسٹ نہیں ہے کہ آپ انفراسٹرکچر میں کیا کر رہے ہیں, بٹ آفٹر دا انفراسٹرکچر جو اس کے ادر پورشنس ہیں ان کے بارے میں کچھ تھوڑا سا آپ اس میں بھی کوئی کام کر رہے ہیں؟
जी डेफिनेटली आपने बिल्कुल सही सवाल किया है, मैं उसकी तरफ ही आने वाला था। और ग्रीन कम्युनिटी, ग्रीन सोसाइटी, ये तो हम लोग सुनते ही रहते हैं, यहाँ पे पाकिस्तान में हर सोसाइटी ऑफर कर रही होती है। और आप ग्रीन सोसाइटी, ग्रीन कम्युनिटी का मतलब ये नहीं होता कि आपने सिर्फ दरख्त लगा दिए या आपने सोसाइटी को थोड़ा सा साफ सुथरा कर दिया। आपने वहाँ पे वो एनवायरनमेंट देना है जिसमें आपके पास फॉल्स लेक हो, जहाँ पे आप फिशिंग कर सकें, आपके पास पार्क हो, आपके पास वॉकिंग ट्रैक हो, जो रबड़ वाला वॉकिंग ट्रैक होता है, जिसमें आप जब वॉक करते हैं तो आपको फील नहीं होता कि आप वॉक कर रहे हैं। आपको जब आप हमारी कम्युनिटी के अंदर, मैं पर्टिकुलरली हमारी अपनी कम्युनिटी की बात करूंगा, हमारी कम्युनिटी के अंदर जाएंगे आप, तो अगर बाहर के एरिया में 39 डिग्री चल रहा है, तो हमारी कम्युनिटी के अंदर 29 डिग्री चल रहा होगा। हमने वो चीज़ें, टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहे हैं जो गर्मियों में सऊदी अरब में इस्तेमाल की जाती हैं, जो सर्दियों में इंग्लैंड में इस्तेमाल की जाती हैं। सो दैट ये इज वन वो सेक्टर, दैट इज वन सेक्टर। लेकिन इस बात को हम जैसे मैं कम्युनिटी कॉन्सेप्ट की तरफ लाना चाह रहा हूँ बार बार, कि कम्युनिटी कॉन्सेप्ट में हमारे लिए सबसे ज्यादा जरूरी ये जानना है कि क्या आप रेवोल्यूशन लेके आ रहे हैं? बिल्कुल, ये रेवोल्यूशन यही है कि आपको घर की चाबी जब आपको मिलती है तो यू आर एंटरिंग इन योर होम बिल्ट इन फैसिलिटीज के साथ, यूनिक फीचर्स के साथ, जो एक आम फीचर्स हैं दुनिया के अंदर, जो यहाँ पर एक लग्जरी कहलाई जाती है कि आप अपने घर में जाएंगे तो पूरा घर आपको ठंडा या गर्म मिलेगा, चाहे वो वॉशरूम का एरिया हो, चाहे वो किचन का एरिया हो। बाहर 0 डिग्री है तो अंदर आपको सैफ साहब 25 डिग्री मिलेगा। और अगर आप सैफ साहब सर्दियों में, गर्मियों में है तो मैं खास तौर पे दोबारा अपना क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूँ कि हमें हॉस्पिटल फैसिलिटीज, एजुकेशनल फैसिलिटीज, हमें रिक्रिएशनल फैसिलिटीज, अब इसके बारे में बताइए थोड़ा सा। सर ये तीनों चीजें फैसिलिटीज रहेंगी। चाइना की यूनिवर्सिटीज है माशाल्लाह, उनके साथ हमारे MOU साइन हो चुके हैं। चाइना की बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी आ रही है हमारे पास। हॉस्पिटल के लिए हमारे पास चीज है कि हम अपनी चीज एक लेकर आ रहे हैं, जिसका मैं जिक्र करना नहीं चाह रहा था लेकिन आपने कहा है तो हम कर रहे हैं। वी आर प्रोवाइडिंग SM ग्रीन एंजियोग्राफी सेंटर। SM ग्रीन एंजियोग्राफी सेंटर कंप्लीटली फ्री एंजियोग्राफी करेगा हर वो बंदे के लिए जो हमारी सोसाइटी में रह रहा है। और नॉट ओनली दिस, पूरे पाकिस्तान में हम इसको फैलाएंगे। और पाकिस्तान में कोई भी, फॉर एग्जांपल आपका अपना एक ड्राइवर है, आपके अपने घर में कोई काम करने वाला है या काम करने वाली है, तो उसको अगर एंजियोग्राफी करवानी है तो सिर्फ हमारे सेंटर में आए अपने शनाख्ती कार्ड के साथ, और वो एंजियोग्राफी फ्री होगी, जिसकी आज हेवीली कॉस्ट होती है 35 से लेके 50,000 तक। तो ये चीजें, और उस कम्युनिटी के अंदर आके आपको सिक्योर फील करना अपने आप को, कोई ह्यूमन सिक्योरिटी नहीं होगी। हर चीज एग्जैक्टली ऐसी जैसे डेवलप्ड कंट्रीज के अंदर होती है वो हम लेकर आ रहे हैं, जिसमें कोई इतनी हर्डल्स नहीं आती हैं, इतने बड़ी बात नहीं है। लेकिन चूंकि यहाँ पे ऑफर ही नहीं करते हैं तो इसलिए लोग डिमांड भी नहीं करते हैं। तो सबसे मेन चीज है कि हम क्रिएट कर रहे हैं कि यूजर जो है वो डिमांड करे कि वी रिक्वायर्ड ऑल दीज फीचर्स in order to buy a property with you. जी बिल्कुल, एग्जैक्टली दिस इज व्हाट आई एक्सपेक्ट फ्रॉम द ओवरसीज पाकिस्तानीज। इफ यू बीन टू पाकिस्तान, यू आर कमिंग बैक टू पाकिस्तान, यहाँ पे वो फैसिलिटीज लेके आए जिनकी पाकिस्तान की गवर्नमेंट को, पाकिस्तान की अवाम को ज़रूरत है। स्पेशली मैं जिस चीज़ को बहुत ज़्यादा करूँगा वो एक ही सेक्टर है कि हम एजुकेशन, हेल्थ, इसके एरिया में ओवरसीज पाकिस्तानी कुछ ऐसा बेहतर कर सके। पाकिस्तान की अवाम को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। यहाँ पे बहुत सारे लोग जो हैं वो इन चीज़ों को अफोर्ड नहीं कर पाते। आई होप इन द फ्यूचर ऑल्सो देयर विल बी द पीपल्स लाइक यू who are bringing these kind of facilities to Pakistan for the peoples who cannot afford it. Thank you very much for staying with us. We will see you in next week, inshallah. Allah Hafiz.